अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ सोनिया। आप देख रहे हैं ATV और प्रोग्राम है ईद मीटअप। जनाब, जब ईद आती है चूड़ियाँ, सवैयाँ, मेहंदी और जाने क्या क्या चीज़ें साथ लाती है। ये जो ट्रेडिशन है ये बरसों से चला आ रहा है और ईद हमारी मजहबी रिवायत है। सो मुझे पर्सनली ईद बहुत पसंद है क्योंकि इस ईद पर ख़ास तौर पे ये जो छोटी ईद होती है इसमें मिलती है ईदी। और जब ईदी का नाम आता है तो वो शख्सियात हमारे जहन में आती हैं जो हमारी फेवरेट होती हैं क्योंकि उनके पास हम जाते हैं और जितनी चाहें वो ईदी लेते हैं। सो आज जो शख्सियत, बहुत प्यारी सी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम ढेर सारी ईदी लेने वाले हैं। मेरे ख़्याल से एक्साइटमेंट थोड़ी मैं कम करती हूँ और सीधा आपको मिलवाती हूँ। वैसे तो वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, मैं भी एक छोटी सी चीज़, मतलब मुझे तो उनका तारुफ़ करवाते हुए भी बड़ा अजीब लग रहा है कि मेरे पास अल्फाज ही नहीं है उनके इंट्रोडक्शन के लिए। तो सीधा तारुफ़ करवाते हैं जनाब प्रोफेसर अनवर मसूद साहब और उनकी फैमिली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटे। ईद मुबारक। वालेकुमुल मुबारक। अस्सलाम वालेकुम शानिला, अस्सलाम वालेकुम भाई, ईद मुबारक। आप मुबारक जी, आपको भी ईद मुबारक। बेटे, हमारे दो ही बड़े त्यौहार हैं जी ये छोटी ईद और एक बड़ी ईद। इसको दूसरों लफ्ज़ों में यूं भी कहा जा सकता है ईद उल फित्र और उसको ईद उल अज़हा, और तीसरे तरीके से यूं भी कहा जा सकता है कि एक मीठी ईद है, एक नमकीन ईद है। तो यही हमारे बड़े त्यौहार हैं कि ये महीना इबादत का है, रमज़ान शरीफ का, और ये इस इबादत का एक अल्लाह की तरफ से हम पर एहसान है कि हमें ये खुशी का दिन अता किया जाए। और हमारे जो त्यौहार हैं उनकी खूबी ये है कि उनका आगाज़ अल्लाह के हुजूर सजदा गुजारने से होता है, नमाज से इब्तिदा होती है हमारे ईद की। और मैं ये इस ईद उल फित्र के हवाले से, बल्कि ATV के तवस्सुत से सारे पाकिस्तान को, पाकिस्तान में बसने वाले सब लोगों को ईद की मुबारक देता हूँ और ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह करे ये ईद तमाम पाकिस्तानियों के लिए, तमाम दुनिया के मुसलमानों के लिए और सारे इंसानों के लिए खुशी और खुशदिली का पैगाम है। तो ये भी हमने भी इस प्रोग्राम को दुआ से शुरू किया। अल्लाह कबूल फरमाए। जी फरमाइए। ये बताइए कि आप ईदी कैसे मनाते हैं, मतलब ईदी देते हैं या ईदी लेते हैं? अभी मैंने एक कथा पढ़ा है, वो इसी सिलसिले में। एक ज़माना था कि जब मैंने कहा तो वो ज़माना था, अब हम उस ज़माने को भूल चुके हैं। वो ज़माना था जब हम ईदी वसूल करते थे और वो बड़ा, वो लम्हा ईदी वसूल करने का बहुत यादगार लम्हा होता था, बड़ों से ईदी वसूल करना। और अब ज़माना ये है कि छोटे अब हमसे ईदी वसूल करते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में हमें लेने के देने पड़ गए हैं। तो बेटे, इसमें मैं अभी बात हो रही थी इनसे ईद पे एक ये होता है मसला कि जो दर्जी होते हैं उनके पास बड़ी भीड़ होती है काम की, तो वो उनसे अजीब अजीब हरकतें हो जाती। मेरे साथ दर्जी ने क्या किया, बख्शिया तो उससे एक भी सीधा नहीं लगा, आड़ा लगा दिया, कोई तिरछा लगा दिया, टेलर की बदहवासियाँ मुझसे न पूछिए, उसने मेरी कमीज में नेफा लगा दी। तो खुल के हंसिए, ये ईद का दिन है, खुशी का दिन है, कोई बात नहीं। तो मैं फरमाइए आपकी तरफ से क्या सवाल है? जी, मैं जानना चाहती हूँ कि आप कितनी ईदी देते हैं? हाँ, असल में आप वो बातें पूछना चाहती हैं
جو عام طور پر بتائی نہیں جاتی، جی جو راز کی بات پوچھ رہی پر اتنی عیدی ضرور دیتا ہوں جس سے عیدی وصول کرنے والا خوش ہو جائے. بس اماؤنٹ کے بیان کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس ماحول کو بینک کا ماحول نہ بنائے. ٹھیک ہے، تو میں یہ کہتا ہوں عیدی اتنی دیتا ہوں جتنی وصول کرنے والے کو خوش کر دے. بس صحیح. اور یہ بتائیے کہ آپ کی جو بچپن کی یادیں ہیں اس میں سے سب سے کوئی سویٹ میموری کون سی ہے عید کو لے کے؟ جی، آپ کی جو بچپن میں عید گزری ہے اس میں سے کوئی ایسی یاد عید کے حوالے سے جو اب تک آپ کی یادداشت میں ہو؟ بس وہی یہ ہوتا تھا کہ عید سے پہلے وہ نئے کپڑے خریدتے تھے، نئے جوتے خریدتے تھے، اور اس صبح چونکہ عید ہوتی تھی جس رات، وہ اس خوشی کا بیان نہیں ہو سکتا. اٹ از unbearable کہ ہم صبح ہوگی اور ہم نئے جوتے پہنیں گے، نئے کپڑے پہنیں گے، عیدی وصول کریں گے، اور جا کے والد صاحب کے ساتھ جا کے عید کی نماز پڑھیں گے، اور پھر دوستوں اور عزیزوں سے ملاقات ہوگی اور یہ سویاں کھائیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ایکٹیویٹیز تھیں یہی. اور پھر عید میلے لگتے تھے بچپن میں، وہ میلے بھی اپنے دیکھنے جاتے تھے، جس میں وہ جو عیدی ملتی تھی آخر اسے خرچ تو کرنا ہوتا تھا نا، تو وہ جو میلے لگتے تھے ان پہ جا کے خرچ کر دیتے تھے. یہ ہوتا وہ جی، وہ موت کا کنواں چل رہا ہے، کبھی وہ دیکھ رہے ہیں، کبھی جھولے لے رہے ہیں، کبھی چاٹ کھا رہے ہیں. تو اس طرح دن گزرتا تھا. بڑی یادیں ہیں، کئی عیدیں دیکھی ہیں. تو اور جس طرح سے آپ کی جو آپ نے انبیانیبل بتائی ہیں باتیں، ویسے ہی میری محسوسمنٹ ہائی ہو گئی ہے. کیا ہو گئی ہے؟ محسوسمنٹ میری بھی ہائی ہو گئی ہے، ہائی ہو گئی ہے. ایکسائٹمنٹ کی طرح. آپ مجھے بتا رہے ہو، میں امیجن کر رہی ہوں تو کتنی مزیدار عید تھی آپ لوگوں کی. ہماری تو عید اتنی مزے کی نہیں ہے. اب بار یہ ہے کہ زمانے میں بھی بڑا فرق ہے. اب وہ باتیں نہیں رہی جیسے لوگ فیلو فیلنگ ہوتی تھی. مجھے یاد ہے، آپ کو ایک بات بتاؤں جو اس دور میں لوگوں کو بڑی عجیب لگے گی، اور وہ یہ ہے کہ میں ایک بس پہ سفر کر رہا تھا، اور بس والا ڈرائیور جو ہے اس میں گاڑی کے آگے ایک کھڈا سا آ گیا، اور اس نے جب گاڑی وہاں سے گزاری تو سواروں کو ایک دھکا سا لگا، تو ایک دم اس نے گاڑی کھڑی کی اور سب مسافروں کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ آپ کو میری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے، مجھے معاف کر دیجیے. ہم نے تو وہ دور دیکھا ہے. اب کیا پوچھتے ہیں آپ؟ اس وقت وہاں یہ دور کیا ہے اس دور کے مقابلے؟ اس وقت وہاں کون دھواں دیکھنے جائے؟ اخبار میں پڑھ لیں گے کہاں آگ لگی تھی. اب تو دور بالکل بدل گیا. جی، یہ بتائیے، عید پر دسترخوان پہ آپ کے سامنے کیا کیا لوازمات ہونے چاہیے؟ بس جی، وہ تو میٹ، زیادہ تر تو وہ میٹھا ہی ہونا، میٹھی سویاں ہی زیادہ ہوتا ہے. باقی یہی ہوتا ہے. مجھے یا آپ نے بات کی تو میری مرحومہ جو تھی بیوی بیگم، وہ یاد آ رہی ہیں، کیونکہ وہ پلاؤ بہت اچھا بناتی تھی. اس پلاؤ کے لیے ایک ہی لفظ ضروری تھا کہ لاؤ بلکہ لیتے آؤ. وہ اتنا خوبصورت پلاؤ بناتی تھی. تو انہیں بہرحال وہ عید پہ ان کا یاد آنا بھی ایک لازمی بات ہے. بالکل. 55 برس گزارے ان کے ساتھ ہیں. بلکہ ان کی وفات پر میں نے یہ کہا
کہ خاک میں ڈھونڈتے ہیں سونا لوگ، ہم نے سونا سپرد خاک کیا. تو میرا خیال ہے کہ میں آپ کو کچھ کوئی ایک غزل ہے فرات صاحب کی، بلکہ میں وہ سنا تھا. چلیے یہ وہ ہیں کہ سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، سنا ہوگا آپ نے. تو چلو گمان کی حد سے گزر کے دیکھتے ہیں، چلو گمان کی حد سے گزر کے دیکھتے ہیں، کنویں میں کیا ہے کنویں میں اتر کے دیکھتے ہیں، کنویں میں کیا ہے کنویں میں اتر کے دیکھتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں اچھوتا سا کام کر ڈالو، سو 6 کو 5 سے تفریح کر کے دیکھتے ہیں. سو 6 کو 5 سے تفریح. اب ایسی فلم بھی شاید ہی کوئی ہو کہ جسے اکٹھے بیٹھ کے افراد گھر کے دیکھتے ہیں. یہ ہم اپنے زمانے کی بات کر رہے ہیں، آپ نے پچھلے زمانے کی. میں تقابل کر رہا ہوں اس زمانے کا اور اس زمانے کو. اب ایسی فلم بھی شاید ہی کوئی ہو کہ جسے اکٹھے بیٹھ کے افراد گھر کے دیکھتے ہیں. یہ غزل کا شعر ہے. اب اس کے خال سے چلتے ہیں گیسوؤں کی طرف، سمٹ کے دیکھ لیا ہے بکھر کے دیکھتے ہیں. اور فلک پہ جتنے ملک ہیں، جتنے فرشتے ہیں، وہ اپنے چینل پر شبانہ روز تماشے بشر کے دیکھتے ہیں. فلک پہ جتنے ملک ہیں وہ اپنے چینل پر شبانہ روز تماشے. میری یہ باتیں آپ کو تقابل نظر آئے گا ماضی کا اور حال کا. یہ ہے اب اور کیا سر بازار دیکھنا انور، کسی دکان پہ چشمے نظر کے دیکھتے ہیں. تو بہت خوب، بہت خوب. میرے خیال سے ایک بریک لے لیتے ہیں ہم. ٹھیک ہے، بریک لے لیتے ہیں. سو ویورز، باتوں کا سلسلہ تو جاری ہے. میرا یقین کیجئے بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا کہ ہم بریک لیں، لیکن تھوڑا سا بریک لینا بنتا ہے. چھوٹا سا بریک لیجئے، بریک کے بعد واپس آئیے، پھر باقی فیملی ممبرس کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے. لیٹس ٹیک اٹ. ویلکم بیک ایوری ون. ہم لوگ آف ایئر بھی بات چیت کر رہے تھے، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے میں جتنا ٹاکٹیو ہوں میرا تو نان اسٹاپ چلتا ہی رہتا ہے. سو ابھی میں بریک میں بات کر رہی تھی کھانوں کے حوالے سے. تو میرے خیال سے شانلہ سے پوچھتے ہیں کہ وہ عید پر کیا کیا لوازمات بناتی ہیں. تو ذرا مجھے بتائیں کہ کچن میں کتنا فیصد حصہ جو ہے عید کا آپ کا کچن میں گزرتا ہے، اور کیا کیا بناتی ہیں آپ؟ میرا زیادہ ٹائم کچن میں نہیں گزرتا ہے. ایکچولی ہماری کی جو ساری فیملی ہے ہم اکٹھے عید مناتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر کوئی اپنی پسند کی کوئی نہ کوئی چیز بنا کے لے کے آتے ہیں. تو اس میں کنٹریبیوشن میرا بھی ہوتا ہے. میں جو زیادہ چیز میری سب پسند کرتے وہ حلیم ہوتی ہے. تو میں مٹن حلیم بناتی جی. تو وہ شوق سے بنائی جاتی ہے، یا پھر بچوں کے لیے کوئی نہ کوئی چیز، کیونکہ ماشاءاللہ بچے بھی کافی فیملی میں ہیں تو ان کی پسند کی کوئی نہ کوئی چیز، پاستا، نوڈل، اس طرح یہ چیز بنائی جاتی ہے. ایسے آپ خود سے شوق سے کیا بناتی ہیں؟ میں شوق سے کچھ بھی نہیں بناتی، مجھے کوکنگ اتنی پسند نہیں ہے. سو کون؟ عمار بھائی بناتے ہیں آپ کی؟ عمار کو کوکنگ بہت پسند ہے، اور عمار کا دل کرتا ہے کہ میں کچن میں جا کے زیادہ سے زیادہ کام کروں. عمار کو کچن سے نکالنا پڑتا ہے، بہت شوق ہے ان کو. اچھا الٹا ہے. اس میں میرا بھی بڑا حصہ ہوتا ہے، میں بھی اپنی بھوک لے کے شامل ہو جاتا ہوں. آپ کیا بناتے ہیں؟ اچھا عمار بھائی. شنیلا تو مرغا بناتی ہیں، اور باقی جو ہے عام لوازمات جو ہوتے ہیں وہ سارے ٹھیک ہیں. لیکن عید پہ نا آپ ہمارا انٹرویو کرنے آئی ہیں، اور صحافی تو ویسے ہی لفافہ صحافی مشہور ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ مجھے بہت پسینہ آ رہا ہے. صحافیوں کو جب لفافہ دینا پڑے نا تو انہیں پسینے آ جاتے ہیں. تو آج ہماری وہی کیفیت ہے. لیکن جو عید کی سیلیبریشن میں آپ ہمارے ساتھ شریک ہیں،
اس سے زیادہ خوشی کی کیا بات ہو سکتی ہے؟ بہت بہت شکریہ. ہمیں بھی بہت خوشی ہے, اسپیشلی جب آپ تینوں سے ملاقات کی ہے, سو میری خوشی جو ہے وہ ڈبل ٹرپل ہو گئی ہے, کیونکہ ایک ہوتا ہے نا, ایک کانورسیشن ہوتی ہے کہ جس میں آپ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. تو انور صاحب کے ساتھ تو بیٹھ کر ایسا ہو نہیں سکتا کہ بندہ بور ہو جائے. چھوٹے بچے سے لے کے میرے خیال سے ہر عمر کے افراد کے لیے جو ہیں وہ کافی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے ان سے بات کرتے ہوئے, آپ بہت کچھ سیکھتے ہیں. ابو کے ساتھ نا 8 سال سے لے کر 80 سال تک کے بچے خوش رہتے ہیں. ہر ایج کا بچہ ان کے ساتھ, مطلب میں نے تو بہت کچھ سیکھا ابو سے نا, ادب سے متعلق, زبان کیسی آپ کی ہونی چاہیے, تلفظ کیسا ہونا چاہیے, بہت سی چیزیں. فارسی سیکھ رہی ہوں میں ابو سے, تو بہت سی جو نا میرا شاعری میں اتنا زیادہ انٹرسٹ نہیں تھا, لٹریچر میں, ادب میں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم صحافی ہیں تو زیادہ تر کرنٹ افیئرس پالیٹکس میں تھا, تو ابو کی وجہ سے پڑھتی ہوں, تو ابو کی وجہ سے بہت زیادہ فرق پڑا ہے. ایک قطع یاد آیا, گویا کم کم ہے دید کا امکان, دید کی جگہ آپ عید بھی لگا سکتے ہیں. گویا کم کم ہے عید کا امکان, دید میں نے لکھا ہے. گویا کم کم ہے دید کا امکان, آرزو کی کلی نہیں کھلتی, گرچہ نزدیک ہے گلی تیری, پر ہمیں پارکنگ نہیں ملتی, پر ہمیں پارکنگ نہیں ملتی. آپ کو میں سونیا بتاؤں, ہمارے نا ہم 3 بھائی ہیں, سب کے گھروں کے باہر نا ابو کا نام ہم نے نیم پلیٹ پہ لکھایا. تو یہ بڑی ہمیں کوئی حیرانگی نہیں ہوتی, لوگ ابو کا نام پڑھتے ہیں, کوئی گاڑیوں میں, موٹر سائیکل پر, کوئی سوزوکی پہ جا رہا ہے, تو لوگوں کے جتھے جو ہے نا وہ یہاں پہ ابو سے ملنے آتے ہیں. تو ہم اپنے ٹوس پہ رہتے ہیں, ہم ہر وقت مہمان نوازی کے لیے تیار رہتے ہیں. وہ لوگ ابو سے اتنی محبت کرتے ہیں, اتنا خیال کرتے ہیں, اور ابو بھی ہر ایک سے ملنے کے لیے تیار رہتے ہیں, مطلب کبھی کسی کو منع نہیں کیا. اب ہم جب جاتے ہیں کسی فنکشنز میں تو اتنے لوگ ہوتے ہیں سیلفی بنانے کے لیے, ظاہر ایج کا تقاضا, آپ اتنی دیر کھڑے نہیں ہو سکتے, لیکن ابو کسی کو منع نہیں کرتے, چاہے وہ گھنٹوں ان کو لگ جائے لوگوں کے ساتھ تصویریں کھنچواتے, کبھی کسی کو منع نہیں کیا. جب بھی منع کیا ہمیں منع. اس نے مہمان نوازی کا ذکر کیا ہے عمار نے, تو مہمان کے بارے میں ایک قطع سنیے کہ میں یہ ایک قطع ہے کہ عین راحت ہے ہمیں سب اس کی خاطر داریاں, عین راحت ہیں وتھ گریٹ پلیئر, عین راحت ہیں ہمیں اس کی خاطر داریاں, دال روٹی اپنے حصے کی جو ہے کھاتا رہے, سانس کے مانند ہے انور ہمیں مہمان عزیز, عرض اتنی ہے کہ بس آتا رہے جاتا رہے. ہے جی, جب مہمان رک گیا جیسے سانس رک گئی ہے. اصل میں ابو پتہ کیا چاہتے ہیں, آتا رہے جاتا رہے نہیں چاہتے, ابو چاہتے ہیں آتا رہے کھاتا رہے. مہمان نواز ہیں. لیکن ماشاءاللہ آپ لوگ بلیسڈ ہیں کہ آپ کے پاس ایک انسٹیٹیوشن, ایک لیونگ لیجنڈ جو ہیں وہ ماشاءاللہ موجود ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے. میں اتنی سی دیر میں اتنا کچھ سیکھ گئی ہوں, تو آئی ایم شیور کہ آپ لوگوں نے تو ماشاءاللہ بہت آپ لوگوں کی گرومنگ ہوئی ہوگی. سو آپ مجھے بتائیں کہ بچپن میں عید کی کوئی ایسی میموری جو ابھی تک آپ اس کو سوچ کے انجوائے کرتے ہو. دیکھیے, عید جو ہے نا وہ والدین کے حوالے سے ہی ہوتی ہے, اور ہمارے سارے بہن بھائی جو ہیں, اب سارے بچے تھوڑی ہیں, اب تو ہمارے عمریں بھی 50-60 کے قریب ہو رہی ہیں. تو ایکٹیویٹی یہ ہوتی تھی کہ عید والے دن امی ابو کے گھر آنا تھا, اور گھر آ کے تب عید شروع ہوتی تھی. اس سے پہلے عید کا تصور ہی نہیں تھا. اب انفارچونیٹلی میری والدہ کا انتقال ہو گیا 2 سال تیسرے روزے کو, تو ہم بڑے جو ہے نا بیچارے سے اور بے سہارا سے عید کے دن پھرتے ہیں. پہلے ان سے ملاقات کی سب کو خواہش ہوتی تھی. اب یہ ہوتا ہے کہ جب عید ہوتی ہے تو ہم ان کی قبر پہ جا کے دعا کرتے ہیں, اس کے بعد عید کا آغاز ہوتا ہے. تو اس وقت جب امی حیات تھیں آپ کی اور ابھی کی عید میں کیا ڈفرینس ایسا دیکھ رہے ہیں آپ؟ وہ مطلب وہ رونق نہیں ہے, وہ خوشی نہیں ہے, وہ جو ہے نا پتہ نہیں کیا ہے, میں آئی کین ناٹ ایکسپلین اٹ. سب کچھ وہی ہے, سارے بہن بھائی سب کچھ وہی ہے, وہی کھانے پکتے ہیں, لیکن ایک خاص قسم کی رونق کہہ لیں, برکت کہہ لیں, نعمت کہہ لیں, وہ مسنگ ہو گئی. یہ ایکچولی سارے بہن بھائی نا امی کے ساتھ بہت اٹیچ
بیٹے ویسے بھی ماؤں سے زیادہ بیٹیاں بیٹے تینوں ہی بہت زیادہ ماشاءاللہ بڑے بہت فرما بردار اولاد ہے. میں کہتے ہیں ایسے بیٹے بہت کم ہوتے ہیں جیسے یہ 3 بھائی ہیں جس طرح یہ اپنے والدین کی خدمت کرتے ہیں. بیٹا بڑا فرما بردار ہوں, شوہر بڑا نافرمان. اچھا شوہر بھی بڑے فرما بردار ہیں, اس وجہ سے یہ بہت مس کرتے ہیں. عیدی کی بات کر رہی ہیں تو عیدی بچے بھی لیتے ہیں اور لوگ بھی عیدی لیتے ہیں. ہاں جی, ایک پولیس کا اہلکار کہہ رہا ہے آپ بے جرم یقیناً ہیں مگر یہ فدوی آج اس کام پہ معمور بھی مجبور بھی ہے. عید کا روز ہے, کچھ آپ کو دینا ہوگا. رسم دنیا بھی ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے. میں نے ان کے سامنے آپ کی اجازت سے یہ مصرع دہرانا چاہتا ہوں. رسم دنیا بھی ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے. انڈائریکٹلی لفافہ مانگ رہے ہیں آپ سے. نہیں, میں ڈائریکٹلی مانگ رہا ہوں. اچھا یہاں عید کا یہ ہوتا ہے فیملی میں کہ ایج کے حساب سے دی جاتی ہے. جو سب سے بڑا ہے اس نے سب سے چھوٹوں کو دیتے جانا ہے. تو جیسے جیسے ایج ہوتی ہے سارے نقصان میں رہتے ہیں, میں فائدے میں رہتی ہوں کیونکہ جو سارے بڑے ہیں میں سب سے کم عمر ہوں تو مجھے سب سے ہی ملتی ہے. ابو سب سے نقصان میں بڑا رہتے ہیں. تنزیہ جملہ تھا وہ تو ہے نا, ہمیں لینے کے ابو نے صرف دینے ہی دینے ہوتے ہیں, میں تو دے بھی رہی ہوتی ہوں لے بھی رہی ہوں. اچھا بائی دی وے ایک چیز, آپ دونوں کی لو میرج ہے کہ ارینج؟ نہیں ارینج میرج ہے. عماد کی امی نے تو لو ہی تو ہوا نا, ساس کا آپ کے ساتھ لو ہوا پھر ارینج؟ میری ساس کا میرے ساتھ بہت زیادہ تھا, بہت زیادہ تھا. میرے ساتھ بہت محبت کرتی تھی. میں جب لوگوں کے سامنے تعریف کرتی ہوں لوگ حیران ہوتے ہیں. میں بہت ڈسٹرب رہی تھی ان کی ڈیتھ کے بعد. تو میں جب کسی کو بتاؤں یا کسی سے بات کروں تو وہ حیران ہوتے کہ ساس کے بارے میں بھی اتنی تعریف کر سکتا. لیکن میری ساس ماشاءاللہ واقعی قابل تعریف تھی, میرے ساتھ بہت اچھی تھی, بہت اچھی تھی میرے ساتھ. بیٹے یہ جو سوال کیا ہے آپ نے مجھ سے بھی پوچھتے تھے تو وہ یہ اس کا جو میں جواب دیتا تھا وہ پوچھتے تھے آپ نے محبت کی شادی کی ہے, میں کیا نفرت کی کرنی چاہیے؟ سیدھی شادی بھائی پسندی کی کرنا, پسند کی تو نہیں کرنی چاہیے. کتنا امکانہ سوال ہے یہ. صحیح بات ہے بالکل. اور مت کرو شادی جو پسند نہیں ہے, شادی اس سے کرو جو پسند, سیدھی بات. تو یہ بتائیے آپ کے زمانے میں تو خط و کتابت چلتی تھی تو آپ خطوں کے ذریعے اظہار محبت کیا کرتے ہوں گے؟ ہاں جی, خط تو وہ چھپے ہوئے ہیں وہ تو چھپ گئے کتاب کی صورت میں, اور خط چھپ چکے ہیں. اور عجیب اتفاق ہے, میں نے آج شادی کے بعد میں ایران بھی گیا, مختلف علاقوں میں پھرتا رہتا تھا, تو پھر میری وائف سے میری خط و کتابت جاری رہتی تھی. اور جب شروع میں ہماری نسبت ہو گئی تو پھر بھی کچھ خط و کتابت, وہ جو میں نے خط لکھے وہ نہیں ملے. جی, اور جو آپ نے لکھے جو میں نے لکھے تھے وہ مل گئے, جو اس نے لکھے تھے وہ نہیں ملے. آپ نے نہیں سنبھالے ان کے خط؟ نہیں, امی کے پاس ہی سارے تھے تو امی نے وہ والے سنبھالے اور وہ پبلش کروائے. جب ان کی شادی کی 50ویں سالگرہ تھی تو اس میں وہ پبلش کر کے کتاب وہ کی صورت میں آ گیا, صدیقہ انور کے نام یہ خطوط. اور وہ کتاب پڑھنے کے بعد مجھے بڑی جیلسی ہوئی تھی. مار مجھے تو ایسا کوئی ایک میسج بھی نہیں آپ نے کیا تھا جیسے ان خطوط کے اندر اظہار محبت. بات یہ ہے ابو وغیرہ کی جنریشن کے لیے بھی زمانہ بہت بدل گیا. پہلے جس چیز کو چھپاتے تھے اب اس چیز کو چھپواتے ہیں. تو وہ اب تو واٹس ایپ آ گیا, خط لکھنے کی ضرورت ہی نہیں. اب تو واٹس ایپ پہ سارا. لیکن ہمیں تو واٹس ایپ پہ بھی وہ چیز نہیں ملی جو خطوط میں ملی. شکایت کر رہی ہیں آپ سے, شکوہ کر رہی ہیں. اب تو فائدہ کوئی نہیں, اب تو 8 سال یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے. تو یہ جب وہ کتاب پڑھی تب اس زمانے میں ایک زمانہ تھا یہ جو ڈاکیے کی جو اہمیت تھی, یعنی تینوں اڈیاں چک چک ویخ دی جدا گیا دوراڈے ویر, کہ جس کا بھائی دور گیا ہوا تھا وہ جو ڈاکیے کا راستہ ایڑیاں اٹھا اٹھا کے دیکھتی. یہ وہ زمانہ تھا. بلکہ یہ پیر فضل صاحب کی نظم ہے, اس میں انہوں نے اگر کہا ڈاکیے کو یہ کسی نے اتنی میں اس کی عظمت کا اعتراف نہیں کیا ہوگا. انہوں نے کہا تیری اونچی لمبی ٹابری, یعنی تیرا برادری بہت بڑی ہے
जिब्रील जुदा सरदार, और उस बरादरी का सरदार जिब्रील है। अब वो ज़माना जैसे कि बताया गुजर गया, अब टेलीफोन आ गया है, यानी हम बहुत करीब भी हो गए हैं और बहुत दूर भी हो गए। ये ट्रेजेडी है हमारी। लेकिन ये बात भी माननी चाहिए कि डाकिए की अहमियत सिर्फ भाई बहन की मोहब्बत तक महदूद नहीं थी, उस जमाने में और भी मसाइल। वैसे आप जो बात करी थी ना बचपन की मेमोरी की, मैं जो चीज़ मिस करती हूँ वो ईद कार्ड है, कि उस वक्त वो ईद कार्ड आपको फ्रेंड्स की तरफ से, फैमिली की तरफ से आते थे और बड़े ढूंढे जाते थे लिख के। अब कुछ भी नहीं, सबका एक व्हाट्सएप मैसेज आ जाता है ईद मुबारक। तो वो जो एक मज़ा था ना ईद कार्ड वाला, वो अब ख़त्म हो गया। मैं उसको बड़ा मिस करती हूँ। ये बेटे ईद कार्ड की भी अब ज़रूरत नहीं रही है। अब कौन, बस टेलीफोन उठाया, मुबारक हो, चलो जी, काम व्हाट्सएप पे आ जाता है ना ईद मुबारक का एक टेम्पलेट आप बना। अच्छा, वो ऐसे बनाते हैं, बाद में लोग नाम भी नहीं चेंज करते, किसी की तरफ से आता है वो आके फॉरवर्ड करते हैं, नाम भी उसी को होता है। सही है, या फिर गूगल से पुरानी पिछली ईद का जिस पे 2020 लिखा होता है वो वाला भी बस वो फॉरवर्ड किए जा रहे होते बगैर देखे। बिल्कुल सही। अब ये बताइए, मैंने एक इंटरव्यू में देखा कि आप बता रहे थे कि आपने अपनी शरीके हयात को उर्दू में ख़त लिखा और उन्होंने फ़ारसी में जवाब दिया था। हाँ, नहीं ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उलट हुआ होगा। अच्छा, कि उसने उर्दू में लिखा और मैंने फ़ारसी में लिखा होगा। अच्छा, तो मेरे ख़त जो हैं उनके नाम उर्दू में भी हैं, फ़ारसी में भी हैं, अंग्रेज़ी में भी हैं, तो तीनों ज़बानों का। मेरा ताल्लुक़ उर्दू से भी है, क्योंकि मेरी वाइफ की जो ज़बान थी उर्दू थी, शी वाज उर्दू स्पीकिंग, और मेरे बच्चों की इसीलिए उर्दू ज़बान है, और पंजाबी मेरी मादरी ज़ुबान है, और फ़ारसी मेरी तहज़ीबी ज़ुबान है। फ़ारसी मेरा 1000 साला हाफ़ज़ा है। और बेटे, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं क्यों ना कहूँ कि हमारा सबसे बड़ा शायर जो है हज़रत अल्लामा इकबाल, उनका बेशतर कलाम फ़ारसी में। और अगर आप गौर करें तो ये जो हमारा तराना है हफीज़ जालंधरी साहब का लिखा हुआ, ये भी ज़्यादातर फ़ारसी में। उसमें आपने देखा होगा सिर्फ एक का है, पाक सर ज़मीन का निज़ाम, और ये शुक्र है एक का है, दो होते तो काका हो जाते। बहुत खूब। सो व्यूअर्स, हम तो बहुत एंजॉय कर रहे हैं ना, आई एम श्योर आप लोग भी बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। ये चाय का वक्फा आना है तो आप भी जाइए, चाय का कप बनाइए, वापस आइए, हम यहीं आपका इंतज़ार करेंगे। वेलकम बैक व्यूअर्स। इस ईद पर जितना खाना पीना होता है रेगुलर डेज़ में हम उतना नहीं खाते हैं, और खा खा के इंडाइजेशन हो जाती है और हम डॉक्टर्स के चक्कर लगाते हैं। जनाब, इसी पर अनवर साहब ने क्या खूब नज़म लिखी है, सो हम चाहेंगे कि ज़रा वो इरशाद हो जाए। असल में वो खाने पीने से ज़्यादा वो नज़म है कि ये जो एलोपैथिक अद्वियात हैं, जिनके जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जिन्हें हम कह सकते हैं ज़ैली असरात उनके। अच्छा जी, वो सुनिए कि जैसे कि आप दवाइयों की के अंदर लिटरेचर होता है, पता ना, उस पर लिखा होता है इसके इतने फ़ायदे हैं और इतने नुकसान आते हैं। फ़ायदा तो एक दो ही होते हैं और नुकसान अल्लाह तेरी यारी। यानी नील के साहिल से लेकर ता बखा के काशगर, लाहौर से ता खा के बुखारा और समरकंद। अब देखिए, हाँ, सर दर्द में गोली ये बड़ी ज़ूद असर है, ये एक लिटरेचर में लिखा हुआ है। यानी सर दर्द की दवाई है। सर दर्द के लिए गालिब ने दौराने सर कहा है, जालिम तेरा बहाना है दौराने सर सही। वो उसको अपनी कहानी सुना रहा है तो वो कहता है मैनू सिर पीड़ होती है। उन्हें तू जड़ा माना कीता वो ठीक है, जालिम तेरा बहाना है दौराने सर सही। हाँ हाँ मेरा फसाना है रंजो अलम गलत। मैं बकवास कर रहा हूँ जी, तुम्हारी सिर पे ठीक है, समझ आ गई ना। तो सर दर्द में गोली ये बड़ी ज़ूद असर है।
पर थोड़ा सा नुकसान भी हो सकता है इससे। हो सकती है पैदा कोई तबखीर की सूरत, दिल तंगो परेशान भी हो सकता है इससे। हो सकती है कुछ सिकले समात की शिकायत, और हो सकती है कुछ शिकले समात की शिकायत, और दीदा कोई हैरान, जी दीदा कोई हैरान, हाँ नहीं, हो सकती है कुछ शिकले समात की शिकायत, कान भी से हो सकता है। मुमकिन है खराबी कोई हो जाए जिगर में, हाँ आपको यरकान भी हो सकता है इससे। मुमकिन है खराबी कोई हो जाए जिगर में, हाँ आपको यरकान भी हो सकता है इससे। पड़ सकती है कुछ जिल्द खराशी की ज़रूरत, खारिश का कुछ इम्कान भी हो सकता है इससे। हो सकती है यादें भी ज़रा सी मुतासिर, मामूली सा निसियान भी हो सकता है इससे। बीनाई के हक में भी ये गोली नहीं अच्छी, दीदा कोई हैरान भी हो सकता है इससे। हाँ जी, मुमकिन है कि हो जाए नशा इससे ज़रा सा, फिर आपका चालान भी हो सकता है। हमने ये प्रोग्राम चालान के कते से शुरू किया था, और ये कथा आखिरी भी शेर चालान से मुताल्लिक है। बहुत खूब, बहुत खूब। हाँ जी। हाँ ये जी, जो हमारी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं ना, जब खाते हैं तो ये सारा कुछ हो सकता है इनके साथ। तो दवा खाने ही छोड़ दे बंदा इस नज़म के बाद। इतना डर जाए मुझे। मैं एक इतनी अच्छी भी नहीं कंजूसियाँ, कुछ तो इजहार सखावत कीजिए। ये कांस्टेबल कह रहा है। अच्छा, इतनी अच्छी भी नहीं कंजूसियाँ, कुछ तो इजहार सखावत कीजिए। चूँकि ईदी मांगना ममनू है, मुझको फितराना इनायत कीजिए। सही, तो हम भी यहाँ से फितराना लेके जाएंगे। मुझे सबसे अच्छी जो बात, आपका अंदाज़े बयां तो माशाल्लाह क्या ही बात है उसकी, लेकिन जब आप पढ़ते हैं तो आपकी आंखों में शरारत उतर के आ जाती है। मुझे वो चीज़ बहुत अच्छी लग रही है। क्योंकि यूजुअली हम आपको टीवी पे देखते हैं, तो आज जिस तरह से मैं आपको देख रही हूँ और ऑब्ज़र्व किया मैंने, आप जिस पैशन से पढ़ते हैं वो शरारत आपकी आंखों से नज़र आती है अभी तक। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको ऐसे ही रखे। ये बताइए कि आप लोग जब माशाल्लाह से जितना आप लोगों ने लर्न किया, कभी ख़ुद से ऐसा हुआ कि हम भी थोड़ा सा लिखें, ख़त व किताबत प्रॉपरली इस चीज़ में उतरें? नहीं, मैं आपको बताऊं कि मैंने शेर जानबूझ के नहीं लिखा। मतलब लोग अक्सर लोग यही सवाल करते हैं, दो सवाल करते हैं। एक तो ये है कि आपके वालिद इतने बड़े शायर हैं, तो वो एक बड़े दरख्त के नीचे आपको अपना मकाम बनाने में दुश्वारी बहुत होती है। दूसरा सवाल ये होता है कि आपके वालिद शायर हैं, आपने शेर क्यों नहीं लिखा। तो पहले सवाल का जवाब ये होता है कि भाई, जो कुछ लोगों के साथ ये मसला रहा कि वो बड़े दरख्त के नीचे थे और अपना कद नहीं बना सके, लेकिन वो लायक लोग थे। हमारे साथ ये कोई ऐसा मसला ही नहीं। मतलब मैं समझता हूँ अल्लामा इकबाल के साहबजादे जो थे, जावेद इकबाल, बहुत लायक आदमी थे, और वो उस तरह हमारी सोसाइटी में सामने नहीं आ सके, क्योंकि उनके ऊपर ज़ाहिर है इतनी बड़ी शख्सियत अल्लामा इकबाल की थी, तो वो प्रोमिनेंट नहीं हो सके। नासिर काज़मी के बेटे बासिर काज़मी बहुत अच्छे शायर हैं, लेकिन ज़ाहिर है नासिर काज़मी जितने शायर तो नहीं हैं। तो वो लायक लोग थे, लायक बच्चे थे, हम लायक हैं ही। अच्छा, दूसरी बात कि शेर क्यों नहीं लिखा, उसकी बड़ी वाज़ेह सी बात है। देखिए, अगर मैं, और ये मेरा इंटेंशनल डिसीजन था कि मैं प्रोज लिखूंगा, अगर मैं अच्छा शेर लिखता ना, किसी ने मानना ही नहीं था मैंने लिखा। सही बात है। और अगर मैं बुरा लिखता, लोग कहते यार अनवर साहब का बेटा कितना बुरा शेर लिख रहा है। मैं उस साइड पे गया ही नहीं।
हम अपने रिस्क ही नहीं लिया। हम कॉलम्स लिखते हैं, मैं भी लिखती हूँ, मार भी लिखते हैं, लेकिन हम सियासी लिखते हैं। सियासी हम शायरी की या लिटरेचर की साइड पे शायरी तो मैं सोच ही नहीं सकती मैं तो सोच भी नहीं सकती। तो और लिटरेचर की साइड पे अमार जो है नहीं, लेकिन अमार ने अफसाने वगैरह लिखे हैं। मतलब इस तरह अमार का है काम लिटरेचर में, लेकिन शायरी बिल्कुल शायरी तो कोई भी नहीं। बहुत अच्छे अफसाने लिखे, मोहब्बत का नीला रंग इसकी किताब एक का दोस्त नाम ने है। ना वो मेरे से पूछा, और वो कोई तालीम याफ्ता नहीं था, 8वीं पास था। उसने कहा आपने अपनी किताब का नाम मोहब्बत का नीला रंग बहुत अच्छा रखा। मैंने कहा इसको क्या समझ आई है? तो मैंने कहा तुम्हें क्या समझ आई है मोहब्बत का नीला रंग? कहता है यार मैंने ना 8वीं जमात में एक दफ़ा मोहब्बत की, लोगों ने मार मार के नीला कर दिया। तो क्या आपने भी उसी उसमें लिखा था? इसके लिए आपको किताब पढ़ना पड़ेगी, लेकिन जाहिर है कुछ तल्ख यादें हैं। किताब की प्रमोशन भी कर दी। नहीं, वो किताब पढ़ के आप रंजीदा बहुत रंजीदा हो जाएंगे, और आपको लगेगा कि नहीं अच्छा ये अमार मसूद साहब ने ही लिखी है, क्योंकि वो किताब और अमार की पर्सनैलिटी आपस में मैच नहीं करती हैं। अच्छा, अमार में तो जितने लाइवली हैं, किताब अच्छी है मेरे ख्याल में, शायद ये कहना चाह रही हैं। जितने लाइवली जिस तरह किताब थोड़ी उससे डिफरेंट है। एट टाइम्स ऐसे होता है ना, मतलब पर्सनालिटी के हिसाब से ऑपोजिट लिखने वाले वो होते हैं, लोग होते हैं। When it comes to writing ना, आई एम वेरी सीरियस राइटर, और मैंने प्रोज में ह्यूमर लिखने की कोशिश की, लेकिन ह्यूमर लिखना बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। सीरियस लिखना आसान काम है, और ये जो है ना, अगर आप एक तरीके से कायदे करीने से ह्यूमर लिखना चाहें जिसमें शाइस्तगी भी हो, शुस्तगी भी हो, वो बहुत मुश्किल काम है। मतलब सीरियस लिखना आसान काम है। अब्बू के बारे में हमसे लोग पूछते हैं कि इनकी मज़ाहिया शायरी करते तो क्या घर में हर वक्त इसी मूड में होते हैं? तो हमें बताना पड़ता है कि नहीं, वो हर वक्त इस मूड में नहीं होते हैं। इंसान के मूड चेंज होते रहते हैं हालात को देखते हुए, चीज़ों को देखते हुए। तो हर वक्त वो इस मूड में नहीं होते कि हर वक्त मज़ाहिया शायरी कर रहे हैं या शगुफ्ता जुमले बोल रहे हैं, हर वक्त ये मूड नहीं होता। ये बात वैसे भी बेटे ये बजा कहते हैं, आदमी सारा दिन हंसता नहीं रहता, आदमी सारा दिन रोता नहीं रहता। फ्लक्चुएशन है इंसानी मिजाज में, हैं जी। एक कथा याद आया महंगाई के सिलसिले में, तेवर दुकानदार के शोले से कम न थे, लहजे में गूंजती थी गिरानी गरूर की, गाहक से कह रहा था जरा आईना तो देख, किस मुंह से दाल मांग रहा है मसूर की, किस मुंह से दाल मांग रहा है। ये असल में ये जो बड़ा अनफेयर क्वेश्चन है कि अगर आप मज़ाहिया शायर हैं तो आप घर में हर वक्त हंसते रहते हैं, ये उसी तरह की बात है कि जैसे कोई डॉक्टर हो ना, उससे आप ये पूछिए आप घर में हर वक्त इलाज करते रहते हैं, दवाइयाँ लिखते रहते हैं। अच्छा, नहीं, जो ज़्यादातर इंटरव्यू वाले आते हैं ना, वो हमसे ये सवाल करते हैं अब्बू के बारे में कि क्या ये घर में भी ऐसे ही होते हैं, कि घर में भी हर जुमले जुमले। तो इस वजह से मैं जब हमार बात कर रहे थे तो मैंने उसमें इसलिए इसको ऐड किया कि वो मूड जो होते हैं ना वो बड़े मुख्तलिफ होते हैं, और स्टेज की परफॉर्मेंस जो है वो डिफरेंट हो। आप जैसे अभी जिस तरह गुफ्तगू कर रही हैं, यकीनन जब आप घर में होती होंगी इससे डिफरेंट होती होंगी। हम लोग जिस तरह कैमरे के सामने बैठे हैं हम डिफरेंट होते हैं, तो वो लोग समझते हैं कि जो स्टेज का पोस्चर है वो एक कॉन्टिन्यूस पोस्चर है। जैसे अब्बू की संजीदा शायरी बहुत अच्छी है हमारी असल में। अच्छा अब्बू की बेटे, संजीदा शायरी बहुत अच्छी ईद है। का ताल्लुक खाने पीने से है, तो आखिर में मैं एक नज्म सुनाता हूँ पंजाबी की कोफ्ता। हाँ जी, खाने पीने का ताल्लुक है ना, कोफ्ता। मैं ये मेरी दूसरी बहू जो है वो कोफ्ते बना रही थी, मैंने कहा बेटे मैं कोफ्ते पर एक ऐसी नज्म लिखना चाहता हूँ जिसमें मेरी पाकिस्तान की पूरी तारीख आ जाए। तो वो नज्म मैंने लिखी कि बोटी लई ते टोके दे नाल कीमा कीमा कीती, बोटी लई ते टोके दे नाल कीमा कीमा कीती, मेहनत करके उसकी मेरी फिर बनाई बोटी, और फिर बनाया कीमा उसका रख के दंदा थले, शावा बल्ले बल्ले, मैं सालड़ खावा नाले असांती माती माँ, बोटी की माँ बोटी मुड़ बोटी दा कीमा, ते कोफ्ते वर्गा लगा मैनू सारा सफ़र साडा, पानी दे विच पैंदा कच्छिया सफ़र तय किया, पानी दे विच पैंदा कच्छिया ला ला
लम्मे गोत खा खा लम्मे गोते जेड़ी था तो टुरे सानवर ओथे ही आन खलोते। बहुत खूब। मेरे ख्याल से आपके साथ नशिस्त लगनी चाहिए थी, प्रोग्राम नहीं होना चाहिए था। हम गलत प्रोग्राम के लिए आगे नशिस्त लगती यहाँ, आप यहाँ बैठे होते और हम यहाँ सामने बैठे होते। चलिए फिर इंशाल्लाह करेंगे ऐसे, जरूर इंशाल्लाह। यूं कि कई दफा हुआ है जी नहीं ऐसे प्रोग्राम। जी। वैसे आपको खुद पकाने का शौक है? कभी किचन में जाने का इत्तेफाक हुआ आपका? मुझे पूछ रही हैं? जी जी जी। किस चीज़ का? किचन में जाने का। हाँ, किचन में जाने, क्योंकि मैं अपनी मुलाजिमत के दौरान मुख्तलिफ शहरों में रहा हूँ जहाँ घर तो नहीं होता था, तो वहाँ मुझे तजर्बा हासिल रहा है खाना पकाने का। मतलब थोड़ा बहुत मैं अंडा वगैरह उबाल लेता हूँ। अब्बू आपने दो चीजें सिखाई है ना हमारे को। एक साग, अब्बू को साग नहीं पसंद ना घोटा हुआ, वो चाहते हैं खड़ा खड़ा सा, वो अब्बू ने सिखाया इनको। एक अब्बू अंडे का हलवा भी तो आपने सिखाया, जो पानी के अंदर, अंडे का हलवा, पानी के अंदर वो जो बनाया जाता है होता है जी। तो दो चीजें अब्बू ने सिखाई हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, अब्बू कब जाते हैं किचन में? अब्बू जाते हैं, अब्बू के कोई दोस्त अगर आए हैं तो उनके साथ कोई ड्राइवर है या बाहर उनके साथ उनका कोई मुलाजिम है। अच्छा, अब्बू की तवज्जो अपने दोस्त की तरफ कम होती है, उस ड्राइवर की तरफ ज़्यादा होती है, और उन्हें ये फ़िक्र होती है उसको चाय पानी खाना मिला या नहीं मिला। फिर उस पर एक आदमी से तफ्तीश करने से मुतमईन नहीं होते। पहले हमसे पूछेंगे, फिर उसके बाद किचन में जाएंगे, पूछेंगे कि क्या उसे खाना मिला, क्या मिला, कितना मिला। फिर भी अब्बू की तसल्ली नहीं। फिर दूसरे मुलाजिम से पूछेंगे, फिर बाहर जाएंगे, उससे तसल्ली करेंगे कि भाई ड्राइवर साहब आपको मिला सब कुछ खाने को, और अगर वो इसमें कोताही हो जाए ये काबिल बर्दाश्त। ये खास मौका होता है जब अबू किचन में जाते हैं। सोनिया, हर इंसान काबिल इज्जत है, काबिल एहतराम है। मैं जब गाड़ी में अपने ड्राइवर के साथ बैठता हूँ तो पहला ख्याल मुझे ये आता है कि मैं इसका ड्राइवर हो सकता था, ये मेरा साहिब हो सकता था। लिहाजा इंसान की आदमियत एहतराम आदमीस, अल्लामा इकबाल ने इरशाद किया है कि आदमियत क्या है, ये है कि आदमी का एहतराम किया जाए। ये बुनियादी, यूँ समझ लीजिए ये मेरा मैसेज है। बहुत बहुत अच्छा मैसेज दिया है आपने, दिल को लगी मेरे आपकी बात, बहुत खूबसूरत। और बेहतरीन इंसान वो है जिसकी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा पहुँचे। ये मैं अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा, ये हमारे हुजूर की हदीस है, खैरन्नास से मैं यनफउन्नास, बेहतरीन आदमी वो है जिसकी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा पहुँचे। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। एक मरतबा फिर आप तीनों का बहुत शुक्रिया। तीनों आप लोगों को दिल से ईद मुबारक। मुझे जितनी खुशी हुई है वो डबल ट्रिपल ईद मुबारक देना चाहूँगी। एक्साइटमेंट आप मेरी देख सकते हैं मेरी बॉडी लैंग्वेज से। बहुत बहुत शुक्रिया। सो व्यूअर्स, हमने बहुत इन्जॉय किया और मैं आपको लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती कि मैंने यहाँ पे कितना लर्न किया इतनी छोटी सी बैठक में। सो उम्मीद करती हूँ आपको ये प्रोग्राम बहुत पसंद आएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इस तरह के 2-3 और एपिसोड्स आपको ईद पर देखने को मिलेंगे। सो मेरी तरफ से और ATV की पूरी टीम की तरफ से एक बार फिर ईद मुबारक और अल्लाह हाफ़िज़।